बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़हीम अब्बास आपको खुश आमदीद कहता हूँ न्यूज़ कैफ़े में, और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और आज के दिन का एक अच्छा सा आगाज़ भी कर चुके हैं। आज जिस मौजू का मेरी टीम ने इंतखाब किया है वो नहायत ही अहम मौजू है, और इस पर सिर्फ हमारे ही प्रोग्राम में नहीं, जितने भी प्लेटफॉर्म हैं जहाँ पे लोग जो हैं वो प्रोग्राम देखते हैं, सुनते हैं, हर उस जगह पे जो है बात होनी चाहिए। आज का हमारा मौजू है कि हम सब लोग मिल के मुल्क की तरक्की में किस तरह अपना किरदार अदा कर सकते हैं, क्योंकि हम मुल्क तो हम सब का है ना, और हम सब इसकी तरक्की चाहते हैं। अगर तरक्की की बात करें तो हमारा जवाब ये हो कि देखें ये हुक्मरानों ने ये हाल कर दिया है, इन सियासी रहनुमाओं ने ये हाल कर दिया है, तो ओके, अगर कर भी दिया है तो उन 200-300 लोगों के अलावा जो करोड़ों लोग हैं उनका भी तो कोई किरदार हो सकता है। हमारे पास नौजवानों की शक्ल में इतनी बड़ी ताकत मौजूद है, उन नौजवानों का भी तो सही समत में इस्तेमाल हो सकता है। ख़वातीन की सपोर्ट हो सकती है, आधी से ज़्यादा आबादी ख़वातीन पर मुश्तमिल है ना, तो उनकी एक पूरी सपोर्ट हो सकती है। बुज़ुर्गों का तजुर्बा मौजूद है। आखिर मुल्क को सही रास्ते पे चढ़ाया जा सकता होगा, और उसके लिए क्या ज़रूरी है, आज हम अपने प्रोग्राम में इस हवाले से बात करना चाहते हैं। देखें, बहसीयत कौम हमारे अंदर वो सारी सलाहियतें मौजूद हैं जो किसी भी कौम को इन हालात में मुल्क को निकालने के लिए होनी चाहिए। मानते हैं कि ऐसे हालात वो साजगार नहीं हैं, ऐसे मददगार हालात नहीं हैं, मगर ऐसी भी कोई मतलब बुरी आफत नहीं आई हुई। हम लोग सब चाहें तो मुल्क को बेहतरी की जानिब लेके जा सकते हैं। हमारी कौम में बहुत सारी चीज़ों की तरबियत की ज़रूरत है, तसहीह की ज़रूरत है। हम लोग आपके सामने झूठ बोलते हैं, हम कम तोलते हैं, हम क़वानीन की पासदारी नहीं करते हैं, है ना, हम काम चोरी करते हैं, हम वैसे टैक्स चोरी करते हैं, और न जाने कि किस किस जानिब जो है हम कमज़ोर हैं। हम बेहतर कौम बन सकते हैं, मगर हमारी कोशिशें और हमारी जो समत है ना वो ठीक नहीं है। तो ऐसा वो क्या होना चाहिए और किनको यहाँ पे अपना किरदार अदा करने की ज़रूरत है। सियासी रहनुमा जो हैं हमारे या हुकूमतें, वो इस तरफ कैसे हमारी मदद कर सकते हैं कि मुल्क जो है वो बेहतरी की जानिब आ सके। हमारी जो नौजवान नस्ल है उनका किरदार हम सराहते हैं, वो अच्छा काम कर रहे हैं। लाइक अगर देखा जाए माजी के मुकाबले में इस वक्त हमारी नौजवान नस्ल में जो सियासी शऊर है वो कदरे बेहतर है। आज जो वोट्स का जो टर्न ओवर है वो पहले की निस्बत बड़ा ज़्यादा है, और आज जिस तरह की जो सियासी जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं उसमें नौजवान बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। वो सोशल मीडिया के ज़रिए भी अपना रोल जो है वो प्ले कर रहे हैं। सोशल मीडिया के ज़रिए वो अपना नाम जो है दुनिया में भी बहुत सी जगहों पे जो है वो कमा चुके हैं। तो फिर भी हमें एक डायरेक्शन की ज़रूरत है। उस डायरेक्शन के लिए हमें क्या क्या चाहिए, मुल्क की तरक्की में हमारा किरदार, और वाकई हमारा किरदार कुछ ना कुछ तो है। अगर तरक्की में हमारा किरदार हो सकता है तो मुल्क की जो मौजूदा हालत है इसमें भी हम सब का बहसीयत कौम कोई ना कोई किरदार है। उस किरदार को बेहतर करने के बारे में ही आज हमने अपने प्रोग्राम में बात करनी है। मेरे साथ स्टूडियो में जो एक ख़ास मेहमान मौजूद हैं, मैं ख़ुद ज़ाती तौर पे भी इनसे बड़ा मुतासिर हूँ कि जो हालात हमारे लिए हैं ना उनसे ज़्यादा सख्त हालात इनके लिए थे, और इन्होंने अपना किरदार अदा करते हुए बहुत सारे लोगों की ज़िंदगियां आसान बनाई हैं और अपनी ज़िंदगी के लिए भी एक बेहतर रास्ता चुना है। मेरे साथ मौजूद हैं एक सोशल वर्कर सलमा बहादुर साहिबा। आपको अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद। कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। That's good. आप मुझे बताइए कि आपका इदारा कैसा चल रहा है, बच्चे कैसे हैं आपके? अल्लाह का शुक्र है, बहुत अच्छा चल रहा है और बच्चे भी सब ठीक ठाक हैं, और ये मिस करते हैं आप लोगों को। चले, मैं इंशाल्लाह ज़रूर आपके इदारे में विज़िट भी करूँगा, और मुझे पता है कि ड्यू है हमारा। जी जी।
اور میرے ساتھ جو دوسری مہمان ہے یہ ہماری آج کی سب سے اسپیشل مہمان ہے اور یہ بڑا کم ٹی وی پہ آتی ہیں. آج میں ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ یہ تشریف لائی ہیں. بہت جینیس ہیں یہ اور بڑی اچھی باتیں کرتی ہیں, بڑی کیوٹ ہیں. ہمارے ساتھ ہیں ثنیہ فاطمہ زیدی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر ہے, آپ سنائیں. میں بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ تو ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہیں اور آپ کے یہ جو کلر ہے یہ بھی آپ کو بہت سوٹ کر رہا ہے. شاپنگ کون کرتا ہے آپ کے لیے؟ امی. اماں کرتی ہیں. واہ جی واہ, زبردست. اور میں نے سنا ہے کہ آپ کو سلمہ جی جو ہے یہ اکثر ڈانٹتی بھی ہیں. نہیں کبھی کبھی. ہاں کبھی کبھی نا, بس دیکھ لیں. لیکن ان کی ڈانٹ سے تو ہم یہاں تک پہنچے. ڈانٹ سے ڈانٹ بھی ہے ڈانٹ بھی دونوں ایک ساتھ ہے. نہیں میں تو سمجھتی میں آپ کو صرف پیار کرتی ہوں. جب تک ڈانٹیں گے تو ہم صحیح کیسے چلیں گے. دونوں چیزیں بیلنس ہونی چاہیے نا. بلکہ پتہ ہے آپ کو کچھ دن پہلے میں سوچ رہا تھا کہ وہ لوگ بڑے خوش قسمت ہوتے ہیں جن کو کوئی ڈانٹنے والا ہوتا ہے. بالکل ہے نا, جن کو کوئی ڈانٹنے والا نہیں ہوتا نا, جو کسی کی نہیں سنتے, وہ اس قدر تنگ اور پریشان حال لوگ ہوتے ہیں. وہ جو مرضی اپنے آپ کو آپ یہ سمجھے کہ مجھے کوئی ڈانٹنے والا نہیں ہے, ایسی کہ میں خود نہیں, جب تک کوئی بڑا یا کوئی سینئر آپ کو کنٹرول کرنے والا ہونا چاہیے تاکہ بڑے ضروری ہوتے ہیں یہ لوگ. خاص طور پہ یہ رول پیرنٹس جو ہے نا وہ پلے کر رہے ہوتے ہیں, ٹیچرز کر رہے ہوتے ہیں, آپ کے جو سینئرز ہوتے ہیں وہ کر رہے ہوتے ہیں. خیر جناب اپنے موضوع کی طرف آتے ہیں. ہمارے پاس بڑے بہانے ہیں کہ جناب دیکھیں ملک کے حالات ایسے ہیں, فلانا ملک کھا گیا, لوٹ گئے, چوری کر گئے, ڈاکے کر گئے, یہ ہو گیا, اصل چور یہ ہیں وہ ہیں, ملک ان کی وجہ سے ایسا ہے, یہ جان کے چاہتے ہیں ایسا نہ ہو. یہ ساری باتیں ہم سن کے تھوڑا سا آگے بڑھنا چاہتے ہیں. جی جی. بحیثیت قوم کیا ہم ان حالات میں بھی بہتری کی جانب جا سکتے ہیں, اور وہ کیسے ہیں, کون کون سے راستے ہو سکتے ہیں؟ پلیز اس پر روشنی ڈالیے. ہاں جی بالکل جا سکتے ہیں. دیکھیں ایز اے فرد ہونے کی حیثیت سے ہم سب کے اپنے اپنے فرائض ہیں نا, تو اگر ہم ہمیشہ بلیم گیم کھیلتے رہیں گے تو کچھ بھی اس پہ نہیں کر سکتے. اس میں پیرنٹس آ جاتے ہیں, اساتذہ آ جاتے ہیں, ہماری سوسائٹی آ جاتی ہے. ہمیں اپنے اپنے دائرے میں اپنے اپنی ایک حدود میں ایسی تربیت بچوں کی کرنی چاہیے تاکہ جب وہ آنے والے ٹائم میں وہ ہمارا فیوچر بنتے ہیں. دیکھیں یوتھ جو ہے ہماری ایک بیسک بنیاد ہے, اور جب ہم تربیت سے آگے نکل کے یوتھ کے ٹائم تک پہنچتے ہیں تو اس میں یہ ہے کہ اگر ہماری تربیت اس طرح سے ہوئی ہے کہ ضروری نہیں ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے, کون غلط کر رہا ہے, بجائے اس کے کہ ہم نیگیٹو چیزوں پہ زیادہ دھیان دیں, ہمیں پازیٹیو کی طرف زیادہ جانا ہے. اور جب ہم پازیٹیو ایکٹیویٹیز کرتے رہیں گے تو ہمارا ملک انشاءاللہ ترقی بھی کرے گا. اور اس میں بیسک کردار تو جو ہے وہ پیرنٹس کا ہے کہ جب بچہ ایک گھر سے اس کی پرورش شروع ہوتی ہے تو اگر وہیں پہ ہماری تربیت میں اس طرح کی چیزیں پازیٹیو ہوں کہ ہم انہیں نیگیٹو کی طرف نہیں لے کے جائیں. ہم بچوں کو سکھاتے ہیں ہماری تربیت میں کہ آپ نے جھوٹ نہیں بولنا, آپ نے کسی کے ساتھ چیٹنگ نہیں کرنی, آپ نے اپنے جو ایک رسپانسبلٹیز سے ہیں ان کا خیال رکھنا ہے, دوسروں کو لے کے آپ کی کیا رسپانسبلٹی ہیں, سوسائٹی کو لے کے کیا رسپانسبلٹیز ہیں. اگر ان چیزوں پہ ہم دھیان دیں تو ہمارے معاشرے میں بہت سارے پازیٹیو چینجز آئیں گے. بالکل آپ نے صحیح فرمایا. ثنیہ آپ کتنا پیار کرتی ہیں اس کنٹری سے؟ بہت زیادہ. بہت زیادہ. تو آپ مجھے بتائیں کہ اگر ہم اس میں اپنا رول پلے کریں تو وہ کیا ہو سکتا ہے, ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سارے جو ینگ جنریشن ہے ان کو کیا کرنا چاہیے؟ پہلے تو جھوٹ ختم کرنا چاہیے. جھوٹ ختم کر دینا چاہیے. کس سے؟ جو ہم جھوٹ بولتے ہیں کہ کسی سے بھی. جی بالکل صحیح ہے, اپنی ذات سے ختم کر دینا چاہیے. جی. اور جھوٹ ختم کیا, اس کے بعد پھر ہم ایسا کریں کہ لوگوں کو نظر آئے. مطلب لیکن ہم وہ کام ہمیں کام کرنے کا موقع تو دیا جائے نا. ہمیں موقع ہی نہیں دیا جاتا. یہ تو ہے. ویسے آپ کو جہاں بھی موقع ملتا ہے میرا خیال ہے اس میں ہمیں اپنا بہترین کردار ادا کرنا چاہیے, ہے نا. اور یہ دیکھ کتنی اچھی بات کی ثنیہ نے کہ ہمیں وہ کرنا چاہیے کہ لوگوں کو نظر آئے. ہم لوگ, یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہم سب لوگ
दूसरे के बारे में जो है ना उंगली उठाते हैं कि देखिए वो ये कर रहा है, उसने ये कर दिया है, उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था। कभी हमने अपने बारे में शायद इतना ज़्यादा नहीं सोचा कि हमने ये कर दिया है, हमें ये ऐसा नहीं करना चाहिए था, है ना? ये सोचने की तो बहुत ज़रूरत है, क्योंकि जब हम दूसरों को तरफ देखते हैं तो फिर अपनी तरफ सोच नहीं जाती ना। तो अपनी तरफ सोच लेके आए हम क्या करना, हमें क्या करना चाहिए कि हमारी सोसाइटी में, हमारे मुल्क पाकिस्तान में बेहतरी आए। देखिए अभी बहुत सारा चेंजेस आया, अभी जैसे यूथ है हमारी, तो उनको इतनी अवेयरनेस है कि हमारे लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है, और पाकिस्तान के लिए हम आगे चल के कौन सी अपनी एक जो हमारी क्वालिटीज़ हैं हम किस तरह से उन्हें यूटिलाइज़ करके अपने मुल्क पाकिस्तान को बेहतर बना सकते हैं। तो मेरे ख्याल में तो ये है कि अगर हम अपनी यूथ को जो है प्रमोट करें ज़्यादा, वो आने वाले टाइम में वो हमारे लीडर हों, वो हमारी ज़्यादा एक्टिविटीज़ करें, तो बहुत अच्छे चेंजेस आएंगे। और आप देखें कि जब हमारी तरबियत में ये चीज़ें शामिल होती हैं ना, तो फिर जो आने वाला मुआशरा है ना, वो बहुत एक पावरफुल और एक मतलब पॉजिटिव हमारे सामने आएगा, तो बहुत सारे चेंजेस आएंगे ऐसे ही। उसमें। देखिए हमने मतलब जनरेशन टू जनरेशन देखा जाए तो नौजवानों के हवाले ये मुल्क करके हम लोगों ने चले जाना है। जी जी बिल्कुल ऐसा है। ऐसा ही है ना। तो कम से कम नौजवानों को इतना तैयार करके और कोई एक ऐसी चीज़ उनके हवाले करके जाया जाए कि उनके लिए मुश्किलात कम हो। अगर वाकई हम अपनी अपनी नई नस्ल है, अगर उससे प्यार करते हैं, उस नई नस्ल में हमारे छोटे बहन भाई हैं, उस नई नस्ल में हमारे बच्चे हैं, है ना, तो वो अगर वाकई उनसे प्यार करते हैं तो उनके लिए हमें एक ऐसी जगह छोड़ के जानी है जो उनके रहने के काबिल हो। कुछ पहलुओं पे मैं चाहता हूँ कि अभी तरबियत के हवाले से बात की जाए कि क्या आपको लगता है कि इस कौम को मतलब थोड़ी सी और बेहतर तरबियत की ज़रूरत है और उसका सोर्स क्या हो सकता है, इस पे बात करते हैं। बल्कि कॉलर भी हमारे साथ है, पहले इनको शामिल कर लें हम। जी आपकी इजाज़त बिल्कुल। जी जी। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन है हमारे साथ? हेलो हेलो, आपकी आवाज़ नहीं आ रही है। आप प्लीज़ दोबारा ट्राई कीजिए। ये नंबर जो है वो आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। आप भी ट्राई कर सकते हैं। यस, आप जो सोच रहे हैं ना, आप भी कर सकते हैं। अच्छा हाँ, तो तरबियत जो है उसका कैसे तरबियत होती, क्या ये स्कूल्स में होती है, माँ बाप करते हैं, या कैसे आप समझते हैं? देखिए एक बहुत ही पुरानी बात हम कह सकते हैं कि शुरू से हम सुनते आ रहे हैं कि जो पहली तरबियत गाह है वो बच्चे के लिए माँ की गोद है। बिल्कुल सही। और इससे कोई भी मतलब इनकार नहीं कर सकता। और जब हमारे पास हम अपने बच्चों की तरबियत घर से स्टार्ट करते हैं तो आगे जाके वही तरबियत जो है वो उसकी तरक्की में उसके हेल्प और मददगार साबित होती है ना। अगर बच्चे को घर से ही तरबियत मिली है कि उससे अपने मज़हब से मुतालिक, चलिए हम ले लेते हैं कि हमारे बच्चों को पता है कि हम किस मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, हमें अपने उसमें ही बहुत सारी चीज़ें जो होती है पेरेंट्स सिखा सकते हैं कि हमारा जो मज़हब है में क्या सिखाता है ना, कि इंसानियत क्या है, दूसरों की हेल्प कैसे करनी है और झूठ नहीं बोलना। और ये सब कॉमन बातें हैं कि हम हर मज़ाहिब में ऐसा है ना। बिल्कुल से बिल्कुल तो ऐसा है। तो फिर उसके बाद ये है कि जब वही बच्चे जब स्कूल जाते हैं, स्कूलिंग उनकी स्टार्ट होती है, वही वहीं पर नज़र आ रहा होगा और वही तरबियत जो है ना पेरेंट्स की वहाँ पर जाके एक पॉजिटिव आपको रिस्पॉन्स देगी और बच्चे जो हैं उसकी तरबियत बेहतर होगी, तो वो इंशाल्लाह उसी तरह से अच्छा रिज़ल्ट भी आएगा। और रिज़ल्ट इस सूरत में है कि जब बच्चा आपका पढ़ लिख के अपनी एक प्रैक्टिकल लाइफ में जाएगा, आपको पता चलेगा कि किस तरह से हमने तरबियत जो है वो नज़र आ रही है कि तरबियत के बगैर तो बच्चे के लिए तालीम जो है महज एक डिग्री है ना। तो अब देखिए सवाल ये है कि बच्चों की तरबियत ठीक नहीं हो रही, ओके सही है, माँ बाप जो है वो अपना सही रोल प्ले नहीं कर पा रहे, एक लम्हे के लिए हम इसको तस्लीम करते हैं। माँ बाप की तरबियत कौन करेगा? मतलब उनके माँ बाप ने उनकी तरबियत की। असल में हम ये नहीं कहते कि जो स्कूल है उसके या स्कूल या कॉलेज इंस्टीट्यूशनल लेवल पे हम बात करें ना, तो तरबियत जो है वो बेसिकली पेरेंट्स जो है अपने पेरेंट्स से सीख रहे होते हैं ना। तो ये ज़रूरी नहीं कि अगर उनकी तरबियत ठीक नहीं हुई तो उन्हें तो रोशनी है ना। हाँ सही है, वैसे इंटरनेट का दौर है जी। तो मेरे ख्याल में तो इसमें बिगाड़ ज़्यादा ये भी है कि हम देखा देखी दुनिया को देखते हैं और तरक्की को देख रहे हैं ना। ख़ासतौर पे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है इतना फास्ट हो गया कि हम ज़्यादा तवज्जो जो है उस पर देते हैं और बच्चों पे नहीं दे पा रहे होते। हम बहुत सारी चीज़ें ना, जैसे हम बच्चों को ज़्यादातर तो रिलाई हम यही करते हैं कि चले बच्चा बिज़ी है
اور ہم جو ہے ریلیکس ہیں, ہمیں اپنا ریلیکس کمفرٹ زون جو ہے نا اس سے باہر آنا ہے. اگر ہم چاہتے ہیں ہمارے بچوں کی اچھی تربیت ہو تو ہمیں انہیں ٹائم دینا ہے, ہمیں انہیں فرینکلی رکھنا ہے اپنے ساتھ نا, تاکہ وہ ہم سے سیکھے, بجائے اس کے کہ وہ اگر غلط تربیت میں جائیں گے تو وہ رزلٹ اس کا اچھا نہیں ہوگا. صحیح فرما رہی ہیں آپ. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں, چیک کرتے ہیں کون ہے. السلام علیکم جی, کون ہے ہمارے ساتھ؟ وعلیکم السلام فہیم عباس بھائی, کیسے ہیں؟ یہی عرض کر رہا ہوں. میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. یا بھائی دیکھیں, مجھے اتنی خوشی ہو رہی ہے کہ آج ہم نے بڑے عرصے بعد کالز کا سلسلہ شروع کیا اور پہلی کال ہی آپ کی آئی ہے. آپ ہمارے ریگولر کالر ہیں. بالکل, پہلے تو سلمہ بہن کو سلام ہو, لیکن دیکھیں میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, اور جو شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں پوری اب تک کی ٹیم کا, MCR کے بندوں کا, جنہوں نے ہمیشہ بہت اچھا رسپانس دیا ہے اور اچھا پروگرام پیش کیا. فہیم بھائی آپ کی خوبی ہے کہ آپ نے پروگرام بڑا معیاری لے کے ہمیشہ لے کے چلیں, کبھی آپ نے کوئی ایسی بات نہیں کی جس سے کسی کی دل آزاری ہوں, یہ بڑی آپ کی خوبی ہے. اچھا, میں یہ جو ابھی سلمہ بہن نے کہا نا, پہلے تو میں ان کے کام کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں ہم لوگ اگر کچھ اچھا کام نہیں کر سکتے نا تو کسی کے اچھے کام کو کرٹیسائز نہیں کریں. باتیں بنانا بہت آسان ہے, کام کرنا بہت مشکل کام ہے. میں ان کی بات سے ٹوٹل ایگری کر رہا ہوں. میرے بھی 2 بچے, ہم نے بچوں کو اتنا پیمپر کر دیا ہے کہ ہم ان کی تعلیم پر تو بڑی توجہ دے رہے ہیں, ان پہ پیسے لگا رہے ہیں, ان کو ایک سے ایک فیسلٹی دے رہے ہیں, لیکن ان کو اچھا انسان بنانے کے لیے توجہ نہیں دے رہے. جب ماں اپنی گیجٹ سے دور ہٹے گی تو بچے پہ توجہ دے گی نا. اصل میں ہو گیا, بچے تو لگے, ماں بھی لگی تھے, تو انسان کا بچہ بنانا بہت ضروری ہے. میری سلمہ بہن سے ایک درخواست ہے کہ آپ ہمیں بتائیے کہ آپ ماؤں کو جو خود اپنے موبائل پہ لگی رہتی ہیں اور پھر بچے جب ان کے ہاتھوں سے نکل جاتے ہیں پھر بچوں کو برا بھلا کہتی ہیں, تو کیا ماؤں کو بھی اور والدین کو بھی ایک ایسی تربیت کی ضرورت ہے, اخلاقیات کی ضرورت ہے جو پہلے ہمارے ماں باپ میں تھی, جو ہم میں نہیں ہے؟ شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. جی کیا کہتی ہیں انہوں نے؟ جی بہت اچھی بات انہوں نے کی ہے. دیکھیں ہر چیز جو ہے الیکٹرانک میڈیا سے متعلق ہم نے بات کی تھی, تو ہو سکتا ہے کسی کو وہ مطلب اچھی بھی نہیں لگے, مگر یہ ہے کہ ہر چیز جو آتی ہے ترقی کے لیے آتی ہے اور ہماری بہتری کے لیے آتی ہے. اگر ہم ایک سسٹم ڈیولپ کر لیں کہ جیسے اگر ہم اپنے بچوں کو زیادہ تر ٹائم دیتے ہیں کہ چلو وہ موبائل میں لگے ہیں, یا آج کل دیکھیں تعلیم بھی اسی پہ آسانی میں ہو رہی ہے کہ آپ انٹرنیٹ کے تھرو بہت ساری کلاسز ہو رہی ہیں, چیزیں ہو رہی ہیں, تو اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم ایک سسٹم بنا لیں, بچوں کا بھی ایک ٹائم رکھیں اور اپنا بھی رکھیں. ہمیں جو بچوں کو ٹائم دینا ہے وہ اس کے لیے ایک مخصوص ہونا چاہیے. تو ثانیہ مجھے یہ بتائیں کہ جو آپ جیسی جو یوتھ ہے, جو ینگ لوگ ہیں, وہ اپنا کردار کیسے ادا کر سکتے ہیں, اور آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آپ کی تربیت میں اصل جو رول ہے وہ کن کا ہے؟ سب سے پہلے تو امی ابو کا ہے, بے شک, ٹھیک ہے, ان کے بعد ان کا ہے, اچھا میم کا. تو یہ اچھی ٹیچر ہیں آپ کی؟ بہت اچھی ٹیچر ہیں. اب جیسے آپ ان کے نام سے ہی بہادر سمجھتے ہیں, سلمہ بہادر, تو وہ ہیں ہی بہادر. ہاں یہ تو ہے. اچھا, تو اگر کسی کو اچھا ٹیچر مل جائے تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ اس کی قدر کرنی چاہیے اور اس کو اس کے جیسا بننا چاہیے. یہ بات, یہ دیکھ کتنی اچھی بات کی. اور ٹیچر تو اچھی ہوتے ہیں ویسے, ہے نا, وہ جو ٹیچر ڈانٹتے ہیں یا تھوڑا سا سخت ہوتے ہیں تو وہ بھی کیا اچھے ٹیچر ہو سکتے ہیں؟ نہیں, کیونکہ ہمیں بچے کو جو ہے نا تھوڑا اس کے ڈانٹ کے تھوڑا سا ڈانٹنا بھی چاہیے اور تھوڑا سا اس کے ساتھ کاؤنسلنگ وغیرہ بھی کرنی چاہیے, بات بھی کرنی چاہیے. فرینڈلی ٹائپ, فرینڈلی جو ہوتا ہے نا وہ ہونا چاہیے, تاکہ بچہ, کیونکہ بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم دوستوں سے ہی کرتے ہیں, تو ٹیچر کو ہمیشہ ٹیچر بھی بننا چاہیے اور دوست بھی بننا چاہیے. ہاں بالکل صحیح, دونوں کردار ادا کرنا چاہیے. اچھا, کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں ثانیہ کہ ہمیں نا کام کرنے نہیں دیا جا رہا, ہمیں مواقع نہیں مل رہے, تو انہیں کیا کرنا چاہیے؟ انہیں اپنا کام کرنا چاہیے, جو جیسے کرتے رہیں. اچھا, کوشش اپنی جو ہے نا, جی کوشش اپنے جگہ کرتے رہیں. ٹھیک ہے. آپ سلمہ جی کیا کہیں گی؟ واقعی یہ جو اگر کوئی شکایات رکھتے ہیں ہم کہ سیاسی حالات ایسے ہیں, ملکی حالات ایسے ہیں, انصاف کا نظام ایسا ہے, تو بس یہاں پہ تو ایسا ہی ہے, تو وہ ان کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں ہمیں اپنی انرجی جو ہے نا ان چیزوں پہ ویسٹ کرنے کی بجائے کہ ہم ہر وقت کوستے رہیں کہ یہ چیز صحیح نہیں ہے, یہ چیز, ہمیں اپنے حصے کا جو ہے نا رسپانسبلٹی جو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اس سے پازیٹیو چینج لا سکتے ہیں اس پہ فوکس کرنا چاہیے. بالکل صحیح ہے, کیونکہ اگر ہم صرف تنقید کا ہی ہر وقت سوچیں گے تو پھر پازیٹیو کی طرف ہم
नहीं जा सकते। तो मेरा तो यही मैसेज है कि हमें खुद अपने हिस्से का जो रोल है ना वो इस तरह से प्ले करना चाहिए, बगैर किसी उसके कि हमें इसका आउटपुट क्या मिल रहा है वो छोड़ दे अल्लाह पे ना, मगर हम अपने हिस्से के काम हैं, जैसे हम सच्चाई है, हमें अपने सोसाइटी के लिए बेहतरी के काम करने हैं, इन चीज़ों पे हम ज़्यादा ध्यान दें। थैंक यू सो मच सलमा जी, आप तशरीफ़ लाई, और सनिया जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, sir. और प्रोग्राम का वक्त अपने अख्ताम की तरफ आ गया दोस्तों। मैं अपने मेहमानों की बात को ही आगे बढ़ाऊंगा कि हमें अपने हिस्से का काम जो है वो करते रहना चाहिए। ये देखते हुए कि इतनी रुकावटें हैं, लोग काम नहीं करने देना चाहते या जो काम नहीं कर रहे वो भी इसी तरह ही ईजी फिर रहे हैं, हमें उन सबको छोड़ के अपना काम करना है और सीधा उसी रास्ते पे चलते रहना जो सही रास्ता है। फ़हीम अब्बास को और न्यूज़ कैफ़े की टीम को दें इजाज़त, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।